इस्लामाबाद स्टूडियो से आप देख रहे हैं जिरगा सलीम साफी के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज के जिरगे में बात होगी कोरोना की भी। ये जानेंगे हम कि क्या पाकिस्तान में कोरोना का जिन वाकई काबू हो गया है या कि नहीं, ये ख़तरा अब भी मौजूद है। इसी तरह पेशावर BRT का भी तज़किरा करेंगे हम और ये जानेंगे कि हकीकत क्या है, BRT प्रोजेक्ट क्या वाकई मुकम्मल हो गया है और ये दुनिया का महंगा तरीन BRT क्यों बन गया है। लेकिन आगाज़ करेंगे हम आलम इस्लाम और बिलखसूस आलम अरब की सूरत हाल से, जहाँ बड़ी तेज़ी के साथ बहुत बड़ी तब्दीलियाँ आ रही हैं। मुत्तहिदा अरब इमारात इज़राइल को तस्लीम करने जा रहा है। सऊदी अरब किसी हद तक इस वक्त पाकिस्तान से नाराज़ नज़र आ रहा है। तुर्की, ईरान और मलेशिया मिल के नया ब्लॉक बनाने जा रहे हैं और तुर्की और ईरान नई अंगड़ाई ले रहे हैं। इन सब सवालों का जवाब हम जानेंगे कि ये क्या हो रहा है और क्या होने जा रहा है। इसके लिए हमें वाशिंगटन DC से ज्वाइन कर रहे हैं मुमताज़ दानिश्वर और बिलखसूस मिडल ईस्ट के उमूर के माहिर जनाब कामरान बुखारी साहब। कामरान बुखारी साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम साफी साहब। कामरान साहब, पहले तो ये बताइए कि आपको क्या लगता है कि UAE ने ये फ़ैसला क्यों किया और क्या बाकी अरब ममालिक भी उसकी तकलीद करेंगे? देखिए, मैं तो समझता हूँ कि मुकल्लद UAE है, तो बाद में अगर कोई उनकी तकलीद करता है तो वो तो बात की बात है। मिस्र और उर्दन और मराकश जो हैं उनके ताल्लुकात रहे हैं डिप्लोमेटिक इसराइल के साथ, तुर्की के हैं। तो मुझे तो मुत्तहिदा अरब अमारात एक मुकल्लद की हैसियत से नज़र आता है। बिलखसूस अगर याद रहे तो हाल ही में, ये पिछले साल की बात है कि बेंजामिन नेतन्याहू जो इसराइल के वज़ीर आज़म हैं, वो एक ओमान के दौरे पे गए थे, मस्कत गए थे। तो वो भी हमारे पास एक डाटा पॉइंट है। तो मुझे तो नहीं लग रहा कि ये कोई इन्होंने कोई ऐसी अनोखी बात कर दी है। और फिर ये है कि उनकी गुफ्त शरीफ तो मतलब ये कोई ढकी छुपी बात तो थी नहीं, तो मुझे तो कोई हैरत नहीं हुई कि भाई वो उन्होंने ये इक़दाम उठाया। अच्छा, आपको क्या लगता है कि सऊदी अरब भी किसी स्टेज पे जाके मुत्तहिदा अरब अमारात की तकलीद कर सकता है, क्योंकि दोनों की बड़ी क़ुर्बत है और ख़ुसूसन स्ट्रेटिजिक और फ़ॉरेन पॉलिसी के मामलात पे अमूमन दोनों एक पेज पे रहते हैं? देखिए, मैं समझता हूँ कि दोनों मुल्कों की नोयत बहुत मुख्तलिफ है। सऊदी अरब बहुत बड़ा मुल्क है, आबादी बहुत ज़्यादा है, वहाँ पर सलफ़ी इस्लाम का जो है वो जिसे कहते हैं एक कुव्वत है। चाहे मोहम्मद बिन सलमान जो वली अहद हैं और अनकरीब बादशाह भी बन जाएंगे, तो उनके वो बेशक ये कहें कि जी हम सऊदी अरब जो है वो 21वीं सदी में आ रहा है या मॉडर्नाइज हो रहा है, लेकिन ये कि ये बात तो कोई सबको पता है कि सलफ़ी इस्लाम के होते हुए इस किस्म का इक़दाम हुकूमत वक्त के लिए करना ये बहुत मुश्किल है। तो मैं नहीं समझता कि अनकरीब में मुस्तक़बिल में ऐसा को होगा, लेकिन मैं फिर कहूँगा कि उनकी भी जो बातचीत है वो मंजर आम पे है, कोई ढकी छुपी नहीं है। उनके दरमियान गुफ्तगू चलती है, चाहे इनडायरेक्ट हो, चाहे जो है सदर डोनाल्ड ट्रंप के जो दामाद हैं जैरेड कुशनर, उनकी वसासत से हो। तो ये दोनों मुल्क मुख्तलिफ नौइयत के हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात की इतनी बड़ी आबादी नहीं है, उनको जवाबदेह नहीं है इतने ज़्यादा। वहाँ पे उनके जो वसाइल हैं और वर्सेस उनकी जो नीड्स हैं वो ऐसी हैं, वो बैलेंस ऐसा है कि वहाँ पर उन्होंने एक स्टेबिलिटी कायम कर रखी है। और फिर आबादी भी बहुत छोटी है, गैर मुल्कियों की आबादी आपको पता है ज़्यादा है। तो मोहम्मद बिन जायद के लिए ये काम करना ज़्यादा आसान है और मोहम्मद बिन सलमान के लिए खासा मुश्किल। अच्छा, माजी में तुर्की के अपने भी रवाबित रहे, बल्कि हमारे वज़ीर ख़ारजा परवेज़ मुशर्रफ के दौर में जब मुलाकात कराई गई थी इज़राइली वज़ीर ख़ारजा के साथ, तो वो तुर्की में हुई थी और तुर्की ने ही उसका एहतमाम किया था। लेकिन अभी हमने देखा कि UAE के फ़ैसले पे फ़लस्तीनियों के बाद सबसे सख्त रद्द-ए-अमल तुर्की का आ गया है। तो तुर्की का इज़राइल से मुतालिक रवैये में इस तब्दीली की वजह क्या है? देखिए कि ये जो इस वक्त दो बातें हैं। एक तो ये है
کہ ترکی کوئی ایسا موقع جانے نہیں دے گا کہ وہ تنقید کرے ان قوتوں کی جو ان کی مخالفت کر رہے ہیں، اور یو اے ای ترکی کی بہت بڑی مخالفت کر رہا ہے، سر فہرست میں ہے ان کا نام ابو ظبی کا، اور ابو ظبی جو ہے وہ ایک جو اس وقت صورتحال ہے خطے کے اندر جہاں پر بہت زیادہ انسٹیبلٹی ہے، بہت زیادہ عرب دنیا جو ہے وہ ایک طرح سے وہاں پہ اسٹیبلٹی تحلیل ہو رہی ہے، تو اس میں جو یوں کہیے کہ متحدہ عرب امارات اپنے آپ کو لیڈر کے طور پہ سامنے لا رہا ہے، بالخصوص قطر کے جواب میں، کیونکہ قطر ترکی کا حلیف ہے اور قطر کی جو ریجنل آؤٹ لک ہے وہ یو اے ای سے ٹکراتی ہے، یو اے ای کی جو آؤٹ لک ہے اس سے ٹکراتی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کی بنیادی وجہ ترکی کی مخالفت کی یہی ہے کہ یو اے ای ان کی مخالفت بڑھ چڑھ کے کر رہا ہے، اور ایک طرح سے ترکی جو ہے وہ یو اے ای کو مخالف سمجھتا ہے۔ یو اے ای لیبیا کی جنگ میں جو ہے ترکی کے مخالف کھڑا ہوا ہے۔ پھر یہ ہے کہ یہاں پہ ایک بہت ہی گہری جسے کہتے ہیں کہ ایک طرح سے چال چلی جا رہی ہے یو اے ای کی طرف سے، ایک شروڈ چیس موو ہے جس میں یو اے ای یہ اسرائیل کے ساتھ جو تعلقات بنا ہی رہا ہے لیکن ساتھ ہی ساتھ ایران کو بھی لے کے چل رہا ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ ترکی ایران کو استعمال کر رہا ہے، یو اے ای ترکی کو ایران کو استعمال کر رہا ہے ترکی کو کاؤنٹر کرنے کے لیے۔ اچھا، عام تاثر تو یہ ہے کہ عرب ممالک اب اگر اسرائیل کے ساتھ تعلقات بہتر بنا رہے ہیں تو وہ ایران کے کنٹیکسٹ میں بنا رہے ہیں کہ تاکہ اپنے آپ کو ایران کے مقابل مضبوط بنا سکے، لیکن آپ دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ یو اے ای ایران کے ساتھ بھی دروازے کھول رہا ہے، تو پھر اگر ایران وجہ نہیں ہے تو عرب ممالک کیوں اسرائیل سے متعلق تبدیلی لا رہے ہیں؟ دیکھیں، میں نہیں سمجھتا کہ کوئی عرب ممالک جو ہے وہ بڑی جسے کہتے ہیں تعداد کے اندر یہ کر رہے ہیں۔ ہمارے پاس صرف یو اے ای کا ایک کھلم کھلا مثال ہے، اس سے پہلے جیسے میں نے ذکر کیا عمان کی ہے کہ انہوں نے باقاعدہ جو ہے وہ ایک سرکاری دورہ اپنا ہوا وہاں پہ صدر وزیر اعظم بنجمن نتنیاہو کا، تو ابھی تو 2 ہی ملک ہیں۔ لیکن جہاں تک ایران کا تعلق ہے، دیکھیں اگر آپ یو اے ای ہیں اور آپ ایران کے بہت قریب رہتے ہیں جغرافیائی لحاظ سے، تو آپ یہ کام نہیں کر سکتے کہ ان کو بالکل ناراض کر کے تو آپ جا کے تو دوستی کر لیں اسرائیل سے۔ تو پہلی بات تو یہ ہے، تو ان کو بیلنس کرنا ہے، یہ بھی متوقع ہے۔ یہ تاریخی طور پہ جتنی بھی ریاستیں قائم ہوئی ہیں اس خطے میں، یعنی یہ جو ایسٹ کوسٹ ہے جزیرۃ العربیہ کا، تو اس میں تاریخی طور پہ جو بھی قوتیں سامنے آئی ہیں انہوں نے ہمیشہ ان کے ساتھ ایک کلوز تعلق رکھا ہے جو خلیج فارس کی شمال کی جانب ہے، یعنی میں بات کر رہا ہوں ایرانین بلیڈروں کی۔ تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ چیز کوئی انوکھی ہے، یہ بالکل اس کے مطابق ہی ہے، وہ جو تاریخی ایک ٹرینڈ ہے۔ جہاں تک اسرائیل کا تعلق ہے، اسرائیل جو ہے وہ تعلقات اپنے مفادات کے لیے بنا رہا ہے، وہ کبھی بھی کسی بھی جنگی صورتحال میں اپنی قوت استعمال نہیں کرے گا۔ اگر فرض کریں کوئی کھلم کھلا کوئی جنگ ہو جاتی ہے ایران اور عرب ممالک کے درمیان، تو میں نہیں سمجھتا کہ اسرائیل ان کو بچانے آئے گا۔ آخری سوال کامران بخاری صاحب، یہ اس وقت تو بظاہر ایران اور ترکی اتحادی نظر آ رہے ہیں، اور جو سعودی عرب کا متبادل بنانے کی کوشش کر رہا ہے ترکی، تو اس میں ایران اس کا ہم نوا نظر آتا ہے، لیکن ماضی میں جس طرح ایک پارس اور عرب کا ٹینشن رہا یا ایک لڑائی رہی، اسی طرح ترکی اور ایران بھی ماضی میں ایک دوسرے کے حریف رہے، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ آگے جا کے ایران اور ترکی اس معاملے میں اسی طرح ایک پیج پہ رہیں گے یا کہ نہیں، وہ الگ الگ معاملہ آگے بڑھائیں گے؟ جی، میں تو نہیں سمجھتا کہ وہ ابھی بھی کسی ایک پیج پہ ہیں، وہ تو سپرفیشل لیول پہ تو ایسا لگتا ہے کہ بڑی گرم جوشی ہے، بغل گیری ہے، تعلقات ہیں، لیکن اصل حریف یہی ہیں۔ جیسے آپ نے فرمایا ترکی اور ایران تاریخی طور پہ تو رائیولز ہیں اس ریجن میں۔ اس وقت تاریخ مطلب میں پہلی دفعہ ایسے ہوا ہے جب سے مطلب مسلم دنیا قائم ہوئی ہے کہ ایران جو ہے وہ ترکی کا راستہ بلاک کر رہا ہے، عراق میں بھی، سیریا میں بھی، اور ترکی جو ہے وہ اس بلاکیڈ کو
बेसिकली अपोज कर रहा है और उसके थ्रू पंच करने की कोशिश कर रहा है। और मैं समझता हूँ कि मुस्तकबिल में यही दो हरीफ होंगे जो कि यहाँ पे जो कहते हैं कि इन्फ्लुएंस के लिए कम्पीट करेंगे। तो ये तो एक तरह से गिवन है कि ये होना है, क्योंकि और तो कोई कुव्वत है नहीं। जहाँ तक इसराइल का ताल्लुक है, वो इस जड़ों के चट्टे में अपना हाथ नहीं डालना चाहता, वो बैलेंस ऑफ पावर की स्ट्रेटजी रखेगा। सिर्फ देखना ये है कि सऊदी अरब जो है उसका मुस्तकबिल कैसे नजर आता है। अभी से जो एक जो जियो सेक्टेरियन जंग थी ईरान और सऊदी अरब के दरमियान, मैं समझता हूँ वो ख़त्म हो चुकी है और सऊदी अरब हार चुका है। ईरान इस राउंड को जीत चुका है। अब ईरान का जो मेन जियो सेक्टेरियन राइवल है वो तुर्की है, और वो मुकाबला जो है कोई इतनी जल्दी जो है वो ना ही हमारे सामने आएगा, और जाहिर है उसमें वक्त लगेगा कि भाई देखने में कि कौन किसका पलड़ा कहाँ भारी है। बहुत शुक्रिया जनाब कामरान बुखारी साहब हमें वक्त देने और हमसे बात करने के लिए। नाजरीन, एक मुख्तसर सी ब्रेक, वापस आएंगे तो आपको पेशावर ले जाएंगे और BRT की हकीकत से आपको आगाह करेंगे। हमारे साथ रहिए।